बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या, गरीब मजदूर सबसे बड़ा ताजर कैसे बन गया। इस वाक़े को जानने के लिए हमारे साथ रहिए। एक मजदूर जो अपनी बीवी बच्चों के साथ एक गांव में रहता था, वो बहुत ही गरीब इंसान था। अल्लाह ताला के सहारे वो जिंदगी गुजार रहे थे। जिस दिन उसको मजदूरी मिल जाती तो वो बहुत खुश होता और पैसे लेकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता था। मजदूर के घर वाले पैसे देखकर बहुत खुश होते। उस दिन उनके घर ईद का समा होता। एक दिन मजदूर अपनी रूटीन के मुताबिक काम पर जाता है, पर उसे कोई काम नहीं मिलता। वो परेशान हालत में सड़क के किनारे बैठ जाता है। यहाँ तक कि दोपहर हो जाती है कि हो सकता है कि मुझे कोई काम मिल जाए तो वो मैं करके पैसे लेकर घर जाऊं, लेकिन कोई काम नहीं मिलता। वो अपने घर से रोजाना एक रोटी लाता था। वो रोटी खाने लगा, अचानक उसके पास एक मुसाफिर आता है। वो सलाम करके मजदूर के पास बैठ जाता है। मजदूर आधी रोटी मुसाफिर को दे देता है। मुसाफिर ने पूछा, आप इधर परेशान क्यों बैठे हो? मजदूर ने बताया कि मुझे आज काम नहीं मिला, मैं इसलिए इधर बैठा हूँ कि शायद कोई काम मिल जाए। मजदूर ने रूखी सूखी रोटी खाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। मुसाफिर ने कहा, आप रूखी सूखी रोटी खाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे हैं। इस दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो 7 किस्म के खाने खाते हैं, फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते और ना ही खाना खाकर खुश होते हैं। मजदूर ने कहा, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे बीमारियों से बचाया हुआ है और मुझे अच्छी सेहत अता की। मुसाफिर को मजदूर की बातें बहुत अच्छी लगी। उसने मजदूर को कुरान पाक की आयत पढ़कर सुनाई। मजदूर ने वो आयत दोबारा सुनने की ख्वाहिश की। मुसाफिर ने दोबारा कुरान पाक की आयत सुनाई। मजदूर ने कहा, मुझे इस आयत का मतलब बता दें। मुसाफिर ने कहा, इस आयत का मतलब है कि अल्लाह ताला बादशाही का मालिक है। वो ही है जिसको चाहे बादशाही दे, जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जिल्लत दे। तेरे इख्तियार में भलाई है, बेशक तू हर चीज पर कादिर है। मजदूर वो आयत और उसका मतलब याद कर लेता है। मुसाफिर अल्लाह हाफिज करके वापस चला गया और मजदूर भी घर वापस आ गया। उसकी बीवी ने कहा कि घर में खाने पीने को कोई चीज भी नहीं है, सारा राशन ले आओ। मजदूर ने अपनी बीवी को बताया कि मुझे आज कोई काम भी नहीं मिला। मजदूर एक दुकानदार के पास जाते हैं, मुझे उधार खाने पीने वाला सामान दे दो, मैं आपको बहुत जल्द पैसे दे दूंगा। मगर दुकानदार ने इनकार कर दिया। मजदूर बेचारा दुखी होकर खाली हाथ घर वापस आ जाता है। इस तरह 2 दिन मजीद काम नहीं मिलता। घर के तमाम लोग भूख की वजह से बहुत परेशान होते हैं। तो मजदूर की बीवी ने कहा कि हम तो दोनों भूखे रह सकते हैं, लेकिन हमारे बच्चे भूख की वजह से तड़प रहे हैं। आप ऐसा करो, सामने वाले घर से मदद ले लो, वो लोग तो बहुत अमीर हैं। मजदूर कहने लगा कि वो बहुत मगरूर इंसान है, लेकिन जब वो अपने बच्चों को भूख से तड़पता देखता है तो मगरूर इंसान के घर चला जाता है। मजदूर अमीर इंसान को कहता है कि मैं बहुत मजबूर होकर आपके घर आया हूँ, मुझे कुछ पैसे उधार दे दो, मेरे बच्चे भूखे हैं, हमारे घर 3 दिन से फाका है क्योंकि मुझे कोई काम नहीं मिला। वो मगरूर इंसान पैसे देने से इनकार कर देता है और कहता है कि मैं अमीर हूँ, मैंने पैसे आपके लिए नहीं कमाए, जाओ दफा हो जाओ। और अपने नौकरों को हुक्म देता है कि इस मजदूर को निकाल दो। मजदूर फिर कहता है कि कुछ पैसे खाने वगैरह के लिए मुझे दे दो, मेरे बच्चे भूखे हैं, मैं आपके पैसे वापस कर दूंगा। मगरूर इंसान उसे बहुत मारता है और जोर से धक्का देता है। मजदूर जमीन पर गिर जाता है
اس کو چوٹ لگ جاتی ہے، اس کے جسم سے خون بہہ رہا ہوتا ہے۔ مغرور انسان نے اپنے نوکروں کو حکم دیا کہ اسے اٹھا کر باہر پھینک دو۔ مزدور نے قرآن پاک کی وہ آیات پڑھنی شروع کر دی جو مسافر نے اسے سنائی تھی۔ وہ قرآن پاک کی آیات پڑھتے پڑھتے ایک مسجد میں چلے گئے۔ مسجد میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگے کہ میرے بچوں کی بھوک مٹانے کے لیے مجھے کوئی کام مل جائے تاکہ میں پیسے کما کر اپنے بچوں کا پیٹ بھر سکوں۔ مزدور ابھی دعا ہی کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا سن لی۔ ایک مسافر مسجد میں داخل ہوا، اس نے مزدور کو پہچان لیا کہ یہ تو وہی ہے جس نے مجھے اپنے ساتھ روٹی کھلائی تھی۔ مسافر نے مزدور کو سلام کیا اور کہنے لگا، آپ کے جسم سے خون کیوں بہہ رہا ہے؟ مزدور نے سارا واقعہ سنایا۔ مسافر کہنے لگا کہ میں کوئی انسان ڈھونڈ رہا ہوں جو ایماندار ہو، جو میرے کاروبار کو سنبھال لیں۔ مجھے کچھ عرصے کے لیے ملک سے باہر جانا ہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ میری مدد کرو؟ مسافر نے کہا کہ میرے ایک ساتھی کا انتقال ہو گیا ہے جو میرے ساتھ تجارت کرتا تھا، اب مجھ سے اکیلے تجارت نہیں ہوتی، اس لیے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، آپ میرا ساتھ دو گے؟ میں آپ کو ایڈوانس 5000 روپے دیتا ہوں، آپ یہ رکھ لو۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا تھا کہ مجھے اچھے انسان اور ایماندار سے میری ملاقات کروا دے۔ اللہ نے میری دعا سنی ہے، اس لیے آپ سے ملاقات ہوئی۔ میرے دوست انکار نہ کرنا مجھے۔ مزدور پیسے لے لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے۔ ان پیسوں سے گھر کا سارا سامان لے کر گھر آتا ہے۔ تمام گھر والے کھانا کھا کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ مزدور نے قرآن پاک کی آیات تمام گھر والوں کو پڑھنے کا کہا کہ سب لوگ قرآن پاک پڑھا کرو، کیونکہ اس آیات کی وجہ سے ہم زندہ ہیں۔ ایسے ہی مزدور مسافر کے ساتھ مل کر تجارت کرنے لگا۔ مسافر کو جو نفع ہوتا وہ برابر برابر تقسیم کر لیتے ہیں۔ مزدور پوری ایمانداری کے ساتھ کام کرتا ہے، اس طرح مسافر کو بہت زیادہ فائدہ ہونے لگا۔ مسافر اپنا سارا کاروبار مزدور کو دے کر ملک سے باہر چلا گیا۔ مزدور نے دل لگا کر محنت کی، ایک دن وہ بہت امیر آدمی بن گیا۔ گھر گاڑی نوکر اور بہت مال و دولت اس کے پاس تھا، لیکن وہ مغرور انسان نہ تھا، وہ ابھی بھی بہت رحم دل، ہمدرد اور سادہ دل انسان تھا۔ مالدار مغرور آدمی کا حال سنیے۔ خدا کا کرنا یوں ہوا کہ وہ مغرور مالدار کچھ عرصے بعد غریب ہو گیا اور محتاجی نے اس کے آنگن میں بسیرا کر لیا۔ دوست، رشتہ دار اور غلام سب چھوٹ گئے اور وہ شخص سڑک پر آ گیا۔ اس کی بیوی بچوں کا انتقال ہو گیا۔ جس نوکر نے مزدور کو اپنے مالک کے حکم سے دھکے دے کر نکالا تھا، اسے ایک نئے مالدار مالک نے اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ نیا مالک بہت نرم دل، فریاد رس اور مہربان تھا۔ غریبوں فقیروں کی امداد کرنے سے زیادہ اسے کسی چیز میں خوشی محسوس نہیں ہوتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ ہر وقت اس کے دروازے پر ضرورت مند لوگوں کا ہجوم لگا رہتا تھا۔ ایک رات کسی فقیر نے اس کے دروازے پر صدا لگائی۔ نوکر نے فقیر کی مدد کرنے کی نیت سے جیسے ہی دروازہ کھولا، اس کی چیخ نکل گئی، کیونکہ سامنے موجود فقیر کوئی اور نہیں، اس کا پرانا مغرور مالک تھا۔ اپنے پرانے مالک کی یہ حالت دیکھ کر نوکر پریشان ہو گیا اور اس کی امداد کرنے کے لیے اپنے مالک کے پاس چلا آیا۔ مالک نے نوکر کو پریشان دیکھا تو پوچھا، کسی نے تمہیں کوئی تکلیف پہنچائی ہے؟ یہ سن کر نوکر نے اپنے پرانے مالک کا سارا حال سنایا۔ مزدور نے ساری کہانی سننے کے بعد بولا،
मैं वही मजदूर हूँ जिसे तुम्हारे मालिक ने धक्के दिलवा कर निकलवा दिया था, और आज देखो कि वक्त की काया कैसे पलटी है कि कुदरत ने उसे मेरे ही दरवाजे पर भीख मांगने के लिए ला खड़ा किया। फिर मजदूर ने कुरान पाक की आयत तर्जमे के साथ सुनाई कि अल्लाह ताला बादशाही का मालिक है, वो ही है जिसको चाहे बादशाही दे, जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जिल्लत दे, तेरे इख्तियार में भलाई है, बेशक तू हर चीज पर कादर है। मोहतरम नाज़रीन, इस कहानी से हमें क्या सबक मिलता है? गुरूर तकब्बर करने वाला इंसान हमेशा खता खाता है, गुरूर करने वाले का सर नीचा होता है। मोहतरम अजीज दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों और प्यारों से शेयर कर दें। हो सकता है आपके एक शेयर से ये बात किसी के दिल में उतर जाए और हम सब के लिए सदका जारिया बन जाए। मैं उम्मीद करती हूँ आप दोस्तों को मेरी वीडियो पसंद आएगी, और ऐसी मज़ीद वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। शुक्रिया।